बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि हज़रत यूसुफ और बीबी जुलेखा की शादी बहुत अजीब अंदाज में हुई। ऐसी अनहोनी शादी ना इससे पहले हुई ना बाद में कभी हो सकेगी। बीबी जुलेखा ने बचपन में ही एक ख्वाब में अपनी शादी हज़रत यूसुफ के साथ होते देख ली थी, मगर वो ख्वाब को वाज़े ना समझ सकी और फिरऔन को हज़रत यूसुफ समझकर उसके साथ शादी कर बैठी। जिस वक्त बीबी को सुहाग रात में पता चला कि वो हज़रत यूसुफ जिनको उसने ख्वाब में देखा था ये यूसुफ नहीं बल्कि फिरऔन है, तो उसी वक्त गश खाकर बेहोश हो गई। बचपन में बीबी जुलेखा ने जब ख्वाब में हज़रत यूसुफ का बेमिसाल हुस्न जमाल देखा तो दिल में अहद कर लिया था कि हज़रत यूसुफ को हासिल करके ही दम लेंगी। बीबी जुलेखा के ख्वाब और हज़रत यूसुफ से शादी की तफसील कुतुब तारीख, रूहुल बयान, मकाशफातुल कुलूब और तफसीर सिरातुल जनान में यूं बयान की गई है कि हज़रत जुलेखा, जिनका असल नाम राइल था, एक मगरबी बादशाह तिमूज की इंतहाई खूबसूरत शहजादी थी। 12 बरस की उम्र में आपने ख्वाब में पहली बार हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का दीदार किया तो उनका हुस्न जमाल देखकर उसी वक्त उनकी दीवानी हो गईं। फिर दूसरे साल हज़रत यूसुफ को ख्वाब में देखा तो बीबी के इश्क और दीवानेपन में मजीद इजाफा हो गया, यहाँ तक कि तीसरे साल ख्वाब में जब ये मालूम हुआ कि हज़रत यूसुफ शाह मिस्र हैं तो फौरन मिस्र पहुंच गईं और शाह मिस्र पोतीफार को हज़रत यूसुफ समझकर उससे शादी कर बैठी। जब सुहाग रात आई और बादशाह पोतीफार आपके पास कमरा यरूसी में पहुंचा तो उसकी गुफ्तगू से बीबी को अंदाजा हुआ कि ये आदमी वो नहीं जिसको उन्होंने ख्वाब में देखा था। ये तलख हकीकत जानते ही बीबी जुलेखा गम की शिद्दत से बेहोश हो गई। हालत ख्वाब में आपने किसी को कहते हुए सुना कि ए राइल, जिस हस्ती की आप तमन्ना रखती हैं उसके शाह मिस्र बनने तक सब्र व इस्तिकामत का दामन थामे रखें। हम आपको इस बादशाह की पहुंच से दूर ही रखेंगे। कुछ ही वक्त गुजरा था कि हज़रत यूसुफ गुलाम बनकर शाही महल में पहुंच गए। तफसीर तिबरी में मोहम्मद बिन इसहाक के हवाले से नकल है कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बादशाह से कहा, यानी आप मुझे मुल्क के खजानों के इंतजाम पर मुकर्रर कर दीजिए, यकीन रखिए कि मुझे उनकी हिफाजत करना खूब आता है और मैं इस काम का पूरा इल्म रखता हूँ। बादशाह ने उनको वजीर बना दिया। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इसी तरह हमने यूसुफ को मुल्क में इक्तदार अता कर दिया। बीबी जुलेखा चूँकि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की हकीकत से बाखूबी आगाह नहीं थी, ना अभी तक ईमान लाई थी, इसलिए जब हज़रत यूसुफ को देखा तो इश्क के हाथों मजबूर हो गई और सब्र न कर सकी, जिसकी वजह से हजरत को कई तकलीफ का सामना भी करना पड़ा। यहाँ तक कि उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में अपना हुस्न और मालो दौलत कुर्बान कर दिया। 70 ऊंटों के बोझ के बराबर जवाहर और मोती निसार कर दिए। बीबी जुलेखा का हज़रत यूसुफ से शादी का वाकया भी बड़ा अजीब तर है। यानी अजीज मिस्र की मौत के बाद चूँकि बीबी जुलेखा तंग दस्तों मोहताज हो चुकी थी और आंखों की बिनाई भी चली गई थी, तो किसी ने उन्हें मशवरा दिया कि अगर आप हज़रत यूसुफ जो कि अब शाह मिस्र भी हैं से अपना मामला जिक्र करें तो हो सकता है कि वो आप पर रहम करें और आपकी मदद फरमाकर आपको गनी कर दें। चुनाचे बीबी हज़रत यूसुफ की गुजरगाह में एक टीले पर बैठकर उनका इंतजार करने लगी। जब आप कौम के तकरीबन 1 लाख मोअज़्ज़ज़ लोगों और वजीरों मुशीरों के साथ निकले
تو بی بی زلیخا نے حضرت یوسف کی خوشبو محسوس کر لی۔ آپ کھڑی ہو گئیں اور آواز دی، حمد ہے اس کے لیے جس نے معصیت کے سبب بادشاہ کو غلام اور اطاعت کے سبب غلام کو بادشاہ بنا دیا۔ آپ نے پوچھا تم کون ہو؟ عرض کی میں وہی ہوں جو آپ کی خدمت خود کرتی تھی، آپ کے بالوں میں کنگھی کرتی تھی، آپ کے رہنے کی جگہ کی صفائی خود کرتی تھی۔ مجھے میرے کیے کی سزا مل چکی، میری قوت ختم ہو گئی، میرا مال ضائع ہو گیا، میری آنکھوں کی روشنی ختم ہو گئی، میں لوگوں سے سوال کرنے پر مجبور ہو گئی ہوں۔ پہلے مصر کے لوگ میری نعمت کو دیکھ کر رشک کرتے تھے اور اب میں اس سے محروم ہو چکی ہوں، کیونکہ فساد کرنے والوں کی یہی سزا ہے۔ یہ سن کر حضرت یوسف بہت زیادہ روئے اور حضرت زلیخا سے فرمایا، کیا تیرے دل میں میری محبت میں سے کچھ باقی ہے؟ بی بی نے عرض کی، جی ہاں، اس کی قسم جس نے ابراہیم کو خلیل بنایا، مجھے آپ کی طرف دیکھنا زمین بھر سونا چاندی ملنے سے زیادہ محبوب ہے۔ آپ وہاں سے چلے گئے اور حضرت زلیخا کی طرف پیغام بھیجا، اگر تمہاری رضامندی ہو تو ہم تم سے نکاح کر لیں، اور اگر تم شادی شدہ ہو تو تمہیں غنی کر دیں۔ آپ نے حضرت یوسف کے پیغام لانے والے سے کہا، میں جانتی ہوں کہ وہ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں، کیونکہ میری جوانی اور حسن و جمال کے وقت تو انہوں نے میری طرف توجہ نہیں دی، اور اب جبکہ میں بوڑھی، اندھی اور فقیر ہوں تو وہ مجھے کیسے قبول کر سکتے ہیں؟ تفسیر ابن کثیر میں ہے کہ جب اس زلیخا کا شوہر مر گیا تو حضرت یوسف کی شادی عزیز مصر کی بیوی زلیخا سے ہو گئی، اور یوسف علیہ السلام نے ان کو کنواری پایا کیونکہ ان کا شوہر نامرد تھا۔ اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کے 2 بچوں کو جنم دیا اور وہ دونوں افراہیم اور منشا ہیں۔ بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے نکاح کر لیا اور ان کے پاس آئے، پھر نماز پڑھی اور اللہ سے اس کے اسم اعظم کے وسیلہ سے دعا کی تو اللہ پاک نے حضرت زلیخا کا حسن و جمال، بصارت اور جوانی لٹا دی۔ نکاح کے وقت آپ باکرہ تھیں۔ آپ کے بطن سے افراسیم بن یوسف اور منسا بن یوسف پیدا ہوئے۔ جب بی بی زلیخا یوسف کی زوجیت میں داخل ہوئی تو سوائے عبادت و ریاضت اور توجہ اللہ کے کوئی کام نہ رہا۔ انہوں نے اپنی ساری زندگی جناب یوسف کی خدمت اور اطاعت میں گزار دی۔ جناب یوسف اور حضرت زلیخا نے بڑی خوشگوار زندگی گزاری، حتیٰ کہ موت نے آپ دونوں کے درمیان جدائی ڈالی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔